बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की इस वीडियो में हम दौरे जदीद की साइंस और अक्ले इंसानी को हैरत में मुब्तला करने वाले तारीख के एक ऐसे सच्चे वाक़ये का जिक्र करेंगे कि जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी बयान फरमाया है। नाजरीन, आज हम जानेंगे अल्लाह पाक के एक ऐसे बरगुज़ीदा नबी के बारे में कि जिन्हें एक द्योहैकल मछली ने निगल लिया और किस तरह वो 40 दिन तक इस मछली के पेट में बहुक्मे इलाही जिंदा रहे और उन्होंने ऐसी कौन सी दुआ की कि अल्लाह ताला ने उन्हें इस आजमाइश से राहत बख्शी। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के लोग नैनवी इलाका मौसल में रहते थे, कुफ्र शिर्क बुत परस्ती में मुब्तला थे। अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा। आपने उन्हें ईमान लाने और बुत परस्ती छोड़ने के मुतालिक हुक्म दिया, लेकिन कौम ने आपकी तकजीब की। आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला के फैसले से आगाह किया कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे तो अल्लाह ताला के अजाब में मुब्तला हो जाओगे। एक रिवायत में आता है कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को 40 बरस तक खुदा की दावत दी और हमेशा कहते रहे कि ऐ कौम कहो ला इलाहा इल्लल्लाहु यूनुसु नबीउल्लाह। वो मरदूद कौम कभी इस कलमे को अपनी जबान पर न लाई और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से कहती कि ऐ यूनुस, अगर हमको पारा पारा भी कर दिया जाए तो भी तुमको नबी अल्लाह न कहेंगे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम इस बात से बहुत मामूम और मायूस हुए और सारी कौम बुत परस्ती में मदहोश थी। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने एक दिन कौम के बड़े मजमे में जाकर कौम से खिताब करते हुए फरमाया कि ऐ कौम, अपने खालिक के अर्ज़ो समा को छोड़कर क्यों बुत परस्ती करते हो और इसमें तुम्हारे वास्ते कोई भी नफे की बात नहीं है, क्योंकि वो ना जरर के इख्तियार रखते हैं और ना फायदे के। वो तुम्हारे खुद तराशीदा बुत हैं, उन्हें तुमने अपने हाथों से बनाया है। लेकिन फिर भी कौम ने कतअन इस बात पर तवज्जो न दी और सारी कौम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से कहने लगी कि हम तेरे खुदा को नहीं मानते और फिर जिद में आकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अजियत देने लगे। लेकिन बावजूद इस कदर अजियतों तकलीफ के हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बराबर हिदायत करते रहे और हर वक्त उनसे कहते रहे कि ऐ मेरी कौम, खुदाए वाहिद की इबादत करो और तुम लोगों ने जो राह इख्तियार कर रखी है इसको फौरन छोड़ दो। अगर तुमने इस राह को ना छोड़ा तो कहीं खुदाए ताला अपना अजाब तुम पर ना नाजिल कर दे। और मुझे इस बात से खौफ मालूम होता है। उन लोगों ने जब यूनुस अलैहिस्सलाम से ये अल्फाज सुने तो कहने लगे, ए यूनुस, बताओ कि अजाब क्या होता है और वो कैसा होता है। ये तमस्खर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम हर वक्त किया करती थी और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उनके सवाल के जवाब में फरमाया कि अजाब आतिश दोज़ख है। ये जवाब सुनकर तमस्खुर के लहजे में उन मरदूदों ने कहा, भला इसमें कुछ मजायका नहीं। आखिर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम की हठधर्मी और जिद से आजिज आ गए। फिर जब कोई ऐसी उम्मीद न रही कि कौम किसी वक्त भी दावत हक को कबूल कर लेगी और अल्लाह के बताए हुए तरीके पर गामजन हो जाएगी, तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपने खुदावंदे कुद्दूस से इस जालिम कौम के वास्ते बद्दुआ की। तो निदा आई कि ऐ यूनुस, आप अजाब तलब करने में जल्दी मत करें, जब वक्त आएगा तो इस कौम पर अजाब नाजिल कर दिया जाएगा। ये सुनते ही हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कुछ खफा होकर उस शहर से अपनी कौम को छोड़कर बेरज़ाए इलाही चल दिए। इसी वजह से अल्लाह ताला ने उनको इस बला में मुब्तला किया। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि मछली वाले को देखो, जब चला गया गुस्से से लड़कर और पस वो समझा कि हम पकड़ न सकेंगे, पस पुकारा बीच अंधेरों के कि वहाँ कोई हाकिम नहीं तेरे सिवाय, तू बेऐब है। बेशक में था गुनाहगारों में, बस कबूल की उसकी पुकार और निजात दी हमने उसको गम से और अंधेरे से, और इसी तरह हम निजात देते हैं। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने एक खास मुद्दत तक दुनियावी मालो मता से नफा हासिल करने की मोहलत दी थी और अपनी कौम से फरमाया कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे तो फला वक्त तुम अजाब में मुब्तला हो जाओगे। मोहलत की मुद्दत में कई अकवाल हैं। वो मुद्दत 40 दिन थी या वो मुद्दत 3 दिन थी। तफसीर कबीर के मुताबिक जब 35 दिन गुजर गए तो आसमान पर शदीद स्याह बादल छा गए, जिनसे बहुत ज्यादा धुआं निकलने लगा और वो धुआं शहर तक पहुंच गया और उसने मकानों को अपनी लपेट में ले लिया। अब वो लोग समझ गए कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने जिस अजाब के आने के मुतालिक कहा था वो बस आने ही वाला है। वो इतने शदीद खौफ में मुब्तला हुए कि डर के मारे शहर को छोड़कर जंगल में चले गए। उन्होंने अपनी औरतों और बच्चों को जुदा कर दिया, यहाँ तक के तमाम जानवरों और उनके बच्चों
بچوں کو بھی جدا جدا کر دیا، جبکہ وہ ایک دوسرے سے جدا ہو کر ایک دوسرے کی طرف مشتاق ہونے کی وجہ سے بے قرار ہو گئے اور وہ اپنی آوازیں نکالنے لگے۔ ان جانوروں کی دردناک آوازیں زبان حال سے آہوزار ایک عجیب دردناک منظر پیش کر رہی تھی۔ وہ سب انسان، مرد، عورتیں، بچے اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی عاجزی کا اظہار کر رہے تھے، رو رہے تھے اور عرض کر رہے تھے کہ اے اللہ، ہم تجھ پر اور تیرے نبی یونس علیہ السلام پر ایمان لے آئے ہیں، ہم اپنے گناہوں کی معافی طلب کر رہے ہیں، اے مولا کائنات ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہمیں آنے والے عذاب سے محفوظ رکھ۔ وہ دن عاشورہ کا دن تھا، یعنی 10 محرم الحرام اور جمعے کا دن تھا۔ وہ اپنے ایک بزرگ عالم کے پاس جا کر پوچھ رہے تھے کہ ہم پر عذاب آنے والا ہے، ہم کیا کریں؟ اس نے انہیں مشورہ دیا کہ تم اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرو، اے اس وقت بھی زندہ رہنے والے جب کوئی زندہ نہ رہے گا، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، اے مردوں کو زندہ کرنے والے، اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، تیرے بغیر کوئی معبود نہیں۔ اے اللہ، بے شک ہمارے گناہ بہت بڑے ہیں، حد سے بڑھ چکے ہیں، تو عظیم ہے اور جلیل القدر ہے، ہمارے ساتھ وہ سلوک کر جو تیری شان کے لائق ہے، کیونکہ تو رحیم و کریم ہے، لہٰذا شان کریمی کے مطابق ہمارے ساتھ معاملہ فرما اور ہمارے ساتھ وہ سلوک نہ فرما جس کے ہم حقدار ہیں۔ انہوں نے اگر کسی ایک دوسرے پر مظالم کیے ہوئے تھے تو ان کو معاف کرایا، اگر کسی کے حقوق نہ ادا کیے ہوئے تھے تو واپس کیے۔ توبہ کا یہ عالم تھا کہ اگر کسی کی اجازت کے بغیر انہوں نے کوئی پتھر اپنے مکانوں کی بنیادوں میں بھی لگایا تھا تو بنیادیں کھود کر وہ پتھر نکال کر واپس کیا۔ جب انہوں نے ایمان قبول کر لیا، سچے دل سے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ کو ان پر رحم آ گیا اور ان سے عذاب کو دور فرما دیا گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام جب قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے اور قوم نے آپ کے پیچھے توبہ کر لی لیکن آپ واپس لوٹ کر نہ آئے تو آپ اپنے سفر کے دوران دریا کو عبور کرنے کے لیے ایک کشتی پر سوار ہوئے، لیکن کشتی بھنور میں پھنس گئی۔ اس وقت کے دستور اور رواج کے مطابق یہ خیال کیا جاتا تھا کہ جب کوئی غلام اپنے مالک سے بھاگ کر جا رہا ہو اور کشتی میں سوار ہو تو وہ کشتی اس وقت تک کنارے پر نہیں پہنچتی جب تک اس غلام کو کشتی سے نہ اتار لیا جائے۔ اب کشتی کے بھنور میں پھنسنے پر ان لوگوں نے کرا ڈالا جو حضرت یونس علیہ السلام کے نام نکلا۔ 3 دفعہ کرا آپ کے نام ہی نکلا تو آپ نے فرمایا کہ میں ہی غلام ہوں جو اپنے آقا کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے خود ہی دریا میں چھلانگ لگا دی تاکہ کشتی کے دوسرے لوگ کنارے پر پہنچ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک مچھلی کے دل میں القاء کیا اور حکم دیا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لے، لیکن یہ خیال کرنا کہ تمہارا پیٹ ان کے لیے قید خانہ بنایا ہے، انہیں تمہارا لقمہ نہیں، اس لیے انہیں خراش تک نہ آنے دی جائے اور ان کو بال برابر بھی نقصان نہ پہنچے۔ اس طرح آپ مچھلی کے پیٹ میں آ گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں جانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کیا کرتے تھے اور مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر رحم فرمایا۔ بعض بزرگوں نے کہا ہے تم اللہ تعالیٰ کو آسانی میں یاد کرو تاکہ تم پر وہ مصائب و شدائد میں مہربانی فرمائے۔ یہ ایک حدیث شریف کا ہی معنی ہے اگرچہ الفاظ حدیث شریف کے نہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام کو بھی آسائش میں اللہ تعالیٰ کا یاد کرنا، کثیر نمازیں ادا کرنا اور مچھلی کے پیٹ میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہی کام آیا۔ مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام نے دعا فرمائی تو اندھیروں میں پکارا، کوئی معبود نہیں سوا تیرے، پاکی ہے تجھ کو، بے شک مجھ سے بے جا ہوا، اس لیے کہ آپ دریا کی تاریکی، رات کی تاریکی اور مچھلی کے پیٹ کی تاریکی میں تھے۔ ان اندھیروں میں آپ نے رب تعالیٰ کے حضور التجا کی کہ اے اللہ، میں جو تیرے حکم کے انتظار سے پہلے آ گیا یہ مجھ سے بے جا ہوا، تو ان کلمات سے آپ کی دعا قبول کر لی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے تو ہم نے اس کی پکار سن لی۔ حضرت یونس علیہ السلام کی اس دعا کے بعد جو کہ کچھ اس طرح ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دی اور ایسے ہی نجات دیں گے مسلمانوں کو۔ یعنی یونس علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا اور اظہار عاجزی کی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے غم سے نجات عطا فرمائی۔ اسی طرح اگر مسلمانوں میں سے کسی نے بھی اپنی پریشانیوں کی فریاد رب سے طلب کی، سچے دل سے تائب ہوئے تو اللہ تعالیٰ ان کی فریاد کو بھی قبول کرے گا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اسے میدان میں ڈال دیا اور وہ بیمار تھا اور ہم نے اس پر کدو کا پیڑ لگایا۔ علامہ آلوسی نے تحریر فرمایا ہے کہ یہاں مراد کدو ہے جسے
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पसंद फरमाते थे। अल्लाह ताला ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम पर उसको इसलिए लगाया कि आप पर साया करे और आपको ठंडक पहुंचाए और आपको उसके पत्ते मस करें और उसके बड़े पत्ते आप पर रहें ताकि आप पर मक्खियां न बैठें, क्योंकि बयान किया जाता है कि कद्दू के पत्तों पर मक्खियां नहीं बैठती। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर आते वक्त नौमौलूद बच्चे की तरह थे, यानी आपका चमड़ा बहुत नरमो नाजुक था, उस पर कोई बाल वगैरह न थे। आपके लिए मक्खियां बायसे तकलीफ हो सकती थी और सख्त चीज का मस करना और सूरज की गर्मी आपके लिए तकलीफ का सबब बन सकती थी। इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी से आपको उसके साये से आराम पहुंचाया और कद्दू के पत्ते उतरे हुए चमड़े के लिए भी मुफीद होते हैं, इसलिए भी कद्दू को लगाया और उसके पत्ते आपके चमड़े के लिए फायदा मंद हो सके। ख्याल रहे कि शजर उसे कहते हैं जिसमें तना हो, अगरचे कद्दू की बेल होती है, लेकिन अल्लाह ताला ने इसे दरख्त की तरह बड़ा तनावर बना दिया था और अल्लाह ताला ने एक बकरी को आप पर मुकर्रर कर दिया था जो आपको दूध पिलाती थी, और फिर इस तरह अल्लाह ताला ने आपको तवानाई, जिस्म की पुख्ता जिल्द और बाल अता किए और आपकी तौबा को कबूल फरमा लिया गया।